जवान औलाद में लड़ाइयाँ झगड़े और ना इत्तफाकी हो तो माँ बाप अपने घरों में ये सूरत जरूर तिलावत करें। इस सूरह मुबारका की बरकत से इंशाअल्लाह जवान औलाद की कामयाबी और बाहिम इत्तफाक हमेशा मुकद्दर होंगे और उन्हें जिंदगी के हर मैदान में कामयाबियाँ हासिल होंगी। वो सूरह मुबारका ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, कलाम अल्लाह में पूरी बनी नू इंसानियत के लिए हर मामले और हर मसले का इलाज मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला का फरमाने आली शान है कि किताब यानी कुरान पाक मोमिनों के लिए शिफा है। शिफा के बहुत सारे मज़ाहिर हैं। सेहत और तंदुरुस्ती की नेमत भी शिफा में शामिल है। रिस्क में खैर और बरकत भी शिफा का मजहर है। घरों में खुशहाली होना भी शिफा है और घर के अफराद का बाहमी लड़ाइयों और झगड़ों को तरक करके हमतन कामयाबी और कामरानी हासिल करने के लिए कोशिश में महव रहना भी शिफा और आफियत है। अल्लाह के नेक और बरगुज़ीदा बंदे हमेशा अल्लाह सुब्हाना व तआला से हर तरह की बीमारियों से पनाह और शिफा और आफियत तलब करते रहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, जिन घरों में अल्लाह के पाक कलाम की तिलावत की जाती हो वहाँ पर शयातीन का बसेरा नहीं हो सकता। ऐसे घरों में शयातीन के वसवसे और नफ्सियाती हमले नाकाम रहते हैं। ऐसे घरों पर अल्लाह की रहमतें और बरकतें बरसती हैं और ऐसे घर खुशहाल हो जाते हैं। यूं तो हजरत इंसान पर हमा वक्त और हमा जहद अल्लाह जल्ले जलाला व अमन वाला की नवाज़िशातो अतियात का सिलसिला बिल दवाम जारी सारी है, जिसका अहाता हमारे लिए मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। जैसा कि सूरह इब्राहिम में हक तआला का इरशाद है, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो नहीं कर सकते, लेकिन बारी तआला के कुछ इनामात ऐसे भी हैं जो बहुत ही ज्यादा अहमियत के हामिल और तवज्जो के काबिल हैं। इन्हीं में से एक औलाद की नेमत उज़्मा भी है जो अपने आप में बेमिसाल और बाकमाल है, जो इंसानियत के बका का जामिन और इस कायनात के वजूद का सबब भी है। लिहाजा अल्लाह सुब्हाना व तआला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को अपनी औलाद की तालीम और तरबियत का खास तौर पर एहतमाम करने का हुक्म फरमाया और संजीदगी के साथ इस अहम फरीजा को पूरा करने के लिए मुतअद्दिद मुकामात पर खुसूसियत के साथ इसकी तलकीन फरमाई है। चुनांचे खुदावंदे कुदूस ने औलाद की बेहतरीन तालीम और तरबियत और इंतहाई उम्दा जहन साजी का नमूना अपने मुकद्दस कलाम यानी कुरान मजीद में सूरह लुकमान के अंदर हकीम हजरत लुकमान रहमतुल्लाह अलैह के किस्से में कुछ इस तरह बयान फरमाया है। इरशादे बारी ताला है, और हमने यकीनन लुकमान को हिकमत अता की कि तू अल्लाह ताला का शुक्र कर। हर शुक्र करने वाला अपने ही नफा के लिए शुक्र करता है और जो नाशुक्री करे वो जान ले कि अल्लाह ताला बेनियाज और लायक तारीफ है। सूरह लुकमान आयत नंबर 12। हजरत लुकमान रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह सुब्हाना व तआला के नेक और परहेजगार बरगुज़ीदा बंदे थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने हिकमत यानी अक्लो फहम और दीनी बसीरत में मुमताज मुकाम अता फरमाया था। उनसे किसी ने पूछा, तुम्हें ये फहमो शऊर किस तरह हासिल हुआ? उन्होंने फरमाया, सच बोलने, अमानत की हिफाजत करने, बेफायदा बातों से बचने और खामोश रहने की वजह से। हजरत हकीम लुकमान रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक दिलचस्प वाकया जो कि उनकी हिकमत और दानिश पर मबनी है। एक वाकया ये भी मशहूर है कि वो गुलाम थे। उनके आका ने कहा, बकरी ज़िबा करके उसके सबसे बेहतरीन 2 हिस्से लाओ। चुनांचे वो जुबान और दिल निकाल कर ले गए। दूसरी मर्तबा आका ने उनसे कहा कि बकरी ज़िबा करके उसके सबसे बदतरीन 2 हिस्से लाओ। वो फिर वही जुबान और दिल लेकर चले गए। आका ने उनसे पूछा कि इस दफा भी वही क्यों लेकर आ गए? उन्होंने जवाब दिया कि जुबान और दिल अगर सही हो तो ये सबसे बेहतर है और अगर ये बिगड़ जाए तो इससे बदतर कोई चीज नहीं। आइए नाजरीन, हकीम हजरत लुकमान रहमतुल्लाह अलैह की चंद नसीहतें मुलाहिजा फरमा लें। पहली नसीहत, हजरत लुकमान की सबसे पहली वसीयत जो उन्होंने अपने लख्ते जिगर को फरमाई। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, और जब लुकमान ने बतौर नसीहत अपने बेटे से फरमाया कि ऐ मेरे प्यारे बच्चे, अल्लाह के साथ शिरक ना करना, बेशक शिरक बड़ा भारी जुल्म है। यानी सबसे पहले उन्होंने अपने बेटे को शिरक से बाज रहने की नसीहत की, जिससे ये वाज़ेह हुआ कि वालिदैन के लिए जरूरी है कि वो अपनी औलाद को शिरक से बचाने की सबसे ज्यादा कोशिश करें, क्योंकि ये सबसे बड़ा गुनाह है और दुनिया और आखिरत में नाकामी का सबब भी है। दूसरी नसीहत ये थी कि प्यारे बेटे, अगर कोई चीज राई के दाने के बराबर हो, फिर वो भी किसी चट्टान में या आसमानों में या जमीन में हो, अल्लाह ताला जरूर उसे लाएगा। अल्लाह ताला बड़ा बारीक बीन और हर चीज की खबर रखने वाला है। इसका मतलब यह है कि इंसान अच्छा या बुरा काम कितना भी छुप कर करे, अल्लाह से पोशीदा नहीं रह सकता। क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसे हाजिर कर लेगा, यानी उसका बदला देगा। अच्छे अमल के इवज इनाम से नवाजेगा और बुरे अमल के सबब अजाब देगा। ये मजमून हदीस शरीफ में भी बयान किया गया है। फरमाया, अगर तुम में से कोई शख्स बेसुराख के पत्थर में भी अमल करेगा जिसका कोई दरवाजा हो ना खिड़की, अल्लाह ताला उसे भी लोगों पर जाहिर फरमा देगा, चाहे वो कैसा ही अमल हो। तीसरी नसीहत, प्यारे बेटे, तू नमाज कायम रखना, अच्छे कामों की नसीहत करते रहना, बुरे कामों से मना किया करना और जो मुसीबत तुम पर आए उस पर सब्र करना। यकीन मान के ये
یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ہے۔ یہ تینوں باتیں اہم ترین عبادات اور امور خیر کی بنیاد ہیں۔ یہ وہ اعمال ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بہت تاکید فرمائی ہے اور بندوں پر انہیں فرض قرار دیا ہے۔ چوتھی نصیحت یہ فرمائی کہ لوگوں کے سامنے اپنے گال نہ پھلا اور زمین پر اترا کر مت چل۔ بے شک اللہ تعالیٰ کسی تکبر کرنے والے، فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتے۔ یعنی جب لوگوں سے بات کرے یا وہ تجھ سے بات کریں تو تکبر اور تحقیر سے منہ نہ موڑ، بلکہ نرمی سے ان کی طرف متوجہ ہو کر بات سن۔ جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جب تو مسلمان بھائی سے ملے تو کشادہ پیشانی سے اس کی طرف متوجہ ہو، یعنی ایسی چال یا رویہ جس سے مال و دولت، جاہ و منصب اور قوت و طاقت کی وجہ سے فخر و غرور کا اظہار ہوتا ہو، یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ اس لیے کہ انسان ایک بندہ عاجز و حقیر ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہی پسند ہے کہ بندہ اپنی حیثیت کے مطابق عاجزی و انکساری ہی اختیار کرے، اس سے تجاوز کر کے بڑائی کا اظہار نہ کرے کہ بڑائی صرف اللہ ہی کے لیے زیبا ہے جو تمام اختیارات کا مالک ہے اور تمام خوبیوں کا منبع ہے۔ اسی لیے حدیث شریف کے اندر فرمایا گیا ہے کہ وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا۔ بحوالہ مسند احمد۔ البتہ تکبر کا اظہار کیے بغیر اللہ تعالیٰ کے انعامات کا ذکر، اچھا لباس اور عمدہ خوراک وغیرہ کا استعمال جائز ہے۔ پانچویں نصیحت فرمائی گئی کہ اپنی چال میں میانہ روی اختیار کر اور اپنی آواز پست کر۔ یقیناً آوازوں میں سب سے بدتر گدوں کی آواز ہے، یعنی چال اتنی سست نہ ہو جیسے کوئی بیمار ہو اور نہ اتنی تیز ہو کہ شرف و وقار کے خلاف ہو۔ اسی کو سورۃ الفرقان میں اس طرح بیان کیا گیا، اللہ کے بندے زمین پر وقار اور سکون کے ساتھ چلتے ہیں۔ دوسری بات فرمائی گئی کہ چیخ کر یا چلا کر بات نہ کر، اس لیے کہ زیادہ اونچی آواز سے بات کرنا پسندیدہ ہوتا تو گدھے کی آواز سب سے اچھی سمجھی جاتی، لیکن ایسا نہیں ہے، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ جب گدھے کی آواز سنو تو شیطان سے پناہ مانگو۔ بحوالہ بخاری۔ لہٰذا ہر صاحب ایمان کے لیے اولاد کی بہترین تعلیم و تربیت کی فکر کرنا ضروری ہے اور موجودہ وقت میں خاص طور پر دینی امور کی جانب بہت زیادہ توجہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ اپنے مقصد حیات سے آشنا ہو سکیں، والدین کی خدمت اور راحت کا سبب بنے اور اپنے ایمان و یقین پر تا دم حیات قائم و دائم رہیں۔ نیز یہ کہ آخرت میں کامیابی و کامرانی سے سرفراز ہو اور دنیا میں بھی نیک نامی کا ذریعہ بنے۔ ناظرین محترم، الحمدللہ جب سے ایک مذہبی مسلمان گھرانے میں آنکھ کھولی تو اپنے بڑے بزرگوں کو گھر میں ہر روز قرآن پاک کی یہ ایک سورہ مبارکہ پڑھتے دیکھا، بلکہ یوں کہہ لیں کہ ہماری آنکھ صبح جب بھی کھلتی تو کانوں میں اس سورہ مبارکہ کے الفاظ میٹھا میٹھا رس گھول دیتے۔ جب ذرا بڑے ہوئے تو معلوم پڑا کہ قرآن پاک کی یہ مبارک سورہ جس گھر میں پڑھی جاتی ہو وہاں کسی قسم کا شیطانی مکر و فریب نہیں چل سکتا۔ وہاں کے لوگ ہر طرح کی شیطانی چالوں سے، وسوسوں سے، جادو ٹونے سے اور ہر قسم کے کالے جادو اور سفلی علم کے اثرات سے محفوظ رہتے ہیں۔ ایسے گھروں کے افراد میں باہمی لڑائی جھگڑا کبھی نہیں ہوتا۔ ایسے گھروں کے افراد ہر طرح کی بیماری سے، ناچاکیوں، نا اتفاقی سے، بے روزگاری اور بے برکتی سے، لڑائی اور جھگڑے سے، ناگہانی آفات سے، ہر طرح کی آفات و بلیات سے، جنات کے کسی بھی قسم کے اثرات سے ہمیشہ محفوظ رہتے ہیں۔ جن گھروں میں روزانہ یہ ایک سورہ مبارکہ کی تلاوت کی جاتی ہے تو ایسے گھروں پر بڑے سے بڑے جادوگروں کا کوئی جادو ٹونا اثر نہیں کر سکتا۔ ایسے گھروں پر رحمت کے فرشتے رات دن اپنے پروں سے سایہ کرتے ہیں۔ ایسے گھروں پر اللہ کے لامحدود رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ ایسے گھروں کے خانگی اور معاشی معاملات میں اللہ کی رحمتیں شامل حال رہتی ہیں۔ ایسے گھروں کے افراد زندگی کے ہر میدان میں کامیاب رہتے ہیں۔ جوان بیٹے کاروباری لحاظ سے بھی کامیاب ہوتے ہیں اور دن رات ترقی کی منازل طے کرتے ہیں، جبکہ جوان بیٹیوں کے لیے اچھے سے اچھے رشتے خود بخود چل کر ایسے گھروں میں دستک دیتے ہیں جن گھروں میں قرآن پاک کی یہ ایک سورہ مبارکہ روزانہ تلاوت کی جاتی ہے۔ ایسے گھروں کے بچے بڑے ہر طرح کے حسد، جادو ٹونے اور نظر بد کے اثرات سے محفوظ رہتے ہیں۔ الغرض دنیا کا کوئی دکھ تکلیف انہیں نہیں پہنچتا۔ ہر میدان میں کامیابیاں ایسے گھروں کے افراد کا مقدر بن جاتی ہیں۔ ایسے گھروں کی جوان اولادیں اتحاد و اتفاق کا نمونہ بن جاتی ہیں۔ جن گھروں میں یہ سورہ مبارکہ پڑھی جاتی ہے ایسے گھروں کے اتحاد و اتفاق کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ لہٰذا اگر آپ کے گھروں میں کسی بھی قسم کی کوئی مشکلات ہیں، کوئی مسائل ہیں، کوئی بھی پریشانی ہے تو آپ بھی روزانہ اپنے گھروں میں اس سورت کی تلاوت کریں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے اپنے گھروں پر برستی رحمتیں، نعمتیں اور برکتیں آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ ناظرین محترم، قرآن پاک کی بے مثال برکتوں والی یہ سورت سورہ بقرہ ہے۔ جن گھروں میں ہر روز سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے ان گھروں کی عورتیں اور مرد زندگی کے ہر میدان میں کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ عموماً گھروں کی عورتیں اور خاص طور سے گھروں کی بزرگ خواتین ہر روز اپنے گھروں میں سورہ بقرہ کی تلاوت کرتی ہیں اور اس کی تلاوت کا بہترین وقت صبح بعد از نماز فجر ہی ہے۔ نماز فجر کے بعد ہلکا پھلکا ناشتہ کرنے کے بعد خواتین اپنے گھروں میں ہر روز سورہ بقرہ کی
की तलावत को यकीनी बनाएं, लेकिन इसका ये हरगिज मतलब नहीं कि मर्द हजरात ये सूरह मुबारका तलावत ना करें, बल्कि मर्दों को भी ये सूरह मुबारका जरूर तलावत करनी चाहिए। लेकिन अगर वक्त की तंगी के सबब एक ही वक्त में पूरी सूरह मुबारका ना पढ़ी जा सके तो दिन के मुख्तलिफ औकात में यानी हर नमाज के बाद सूरत का कुछ न कुछ हिस्सा तिलावत करके सूरह मुबारका को मुकम्मल किया जा सकता है। इसी तरह खवातीन भी अगर एक नशिस्त में ये पूरी सूरत ना पढ़ सकें तो दिन के मुख्तलिफ हिस्सों में पढ़ सकती हैं। एक बार इस सूरह मुबारका का अमल शुरू करके देखें, आप खुद अपनी जागती आंखों से इंशाअल्लाह अपने घरों में अल्लाह की रहमतें और बरकतें बरसती देखेंगे। आप देखेंगे कि आपके वो तमाम मामलात अल्लाह की रहमत से हल होने लगेंगे जो अरसा दराज से आपके लिए परेशानी का सबब बने हुए थे। लोग खुद आपके घर आकर आपके लिए आसानियां मुहैया करने लगेंगे। मखलूके खुदा में अपनी इज्जत और एहतराम में बरतरी आप खुद महसूस करने लगेंगे। दुनियादारी और दीनदारी के हर काम में आसानी और बेहतरी आने लगेगी इंशाअल्लाह। अगर किसी इंतहाई मजबूरी के सबब आप खुद या घर की खवातीन इस सूरह मुबारका की खुद तलावत ना कर सकें तो कोशिश करें कि हर रोज इस सूरत की तलावत अपने घर में चला दिया करें। अपने घर में मौजूद टीवी LCD में हर रोज सुबह सवेरे इस सूरत की तलावत जरूर चला दिया करें। अपने मोबाइल फोन पर भी चलाकर सुन सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि नेकी की बात को सुनने, समझने और इस पर अमल करने की ताकत और तौफीक मरहमत फरमाए। मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूलो मंजूर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन, आखिर में दरख्वास्त है कि मेरी आज की इस मालूमाती वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरे इस्लामी व इस्लाही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो।